बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम 11th क्लास की इंग्लिश का फर्स्ट यूनिट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द यूथ, इसका पार्ट्स 10 जो कि लास्ट पार्ट है, शुरू करना चाह रहे हैं। तो चलते हैं, वीडियो को बाकायदे से स्टार्ट करते हैं बगैर वक्त से किए। नौ का मानी होता है अब। आई वांट मैं चाहता हूँ। दैट यू मस्ट तुम ज़रूर। डाइवर्ट मोड़ो तब्दील करो योर माइंड अपने दिमाग को, यानी अब मैं चाहता हूँ कि आप अपना दिमाग मोड़ लें, अपना रुख तब्दील कर लें। किस तरफ कर लें? योर अटेंशन अपनी तवज्जो को भी मोड़ लें। योर माइम्स अपने मकसद को भी तब्दील कर लें। किस कौन से मकसद तब्दील करना है और किस में मतलब तब्दील करना है। एंड एम्बिशन टू अदर चैनल्स, ठीक है। और अपनी जो ख्वाहिश है, अपने जो मतलब कि ख्वाहिश है, एम्बिशन है, मकसद है, उसको चैनल्स उसको भी सिमत दे दें, रुख तब्दील कर दें, दूसरे रुख में तब्दील कर दें। एंड एम्बिशन टू अदर चैनल, सॉरी ये डबल लिखा गया है। एंड अदर एवनेस, एवनेस का मानी होता है ख्वाहिश, एवनेस ख्वाहिश को कहते हैं, सही है। और ये एम्बिशन मकसद को कहते हैं, सही है। एम्स भी मकसद को कहते हैं। और एवनेस का मानी होता है, एवनेस का मानी रास्ता है, सॉरी एवनेस का क्या मानी है? रास्ता है। एंड फील्ड और शोबे, सही है ना। एवनेस मानी रास्ता या रास्तों, और फील्ड्स शोबों दैट आर ओपन टू यू, जो कि आपके लिए खुले हैं। मतलब कि और आपकी तवज्जो, आपके मकसद और अपनी ख्वाहिश उन रास्तों, राहों और शोबों की तरह मबजूल कर लो जो तुम्हारे लिए खुले हैं। कौन से रास्ते? एंड विल इंक्रीजिंग बिकम्स, और क्या कर रहे हैं? इंक्रीज़ हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, और वक्त के साथ साथ बढ़ते रहेंगे, ठीक है। यानी कि इसका आसान तर्जुमा ये बन जाएगा कि अब मैं चाहता हूँ कि तुम अपना ज़हन, अपनी तवज्जो, अपना मकसद और अपना जो ख्वाहिश है अपनी, उन रास्तों और राहों और शोबों की तरफ मबजूल कर लो जो तुम्हारे लिए खुले हैं और रफ्ता रफ्ता खुलेंगे, यानी जिसमें कंपटीशन बहुत कम है और जिसमें फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। और कौन सा है? वो कारोबार है, बिज़नेस है, ठीक है, बजाय नौकरी के, सही है। तो इसमें से मुझे नहीं लगता कोई आपको मुश्किल लफ्ज़ लगाओ। चैनल सिमत को कहते हैं, और अटेंशन तवज्जो को कहते हैं, एम्स मकसद को कहते हैं, माइंड दिमाग को डाइवर्ट तब्दील करने को। बाकी जो है ना आप इंक्रीजिंगली, रफ्ता रफ्ता, या मतलब कि इंक्रीजिंग बढ़ता है, या बतदरीज भी इस पर कमानी हो सकता है, सही है। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देयर इज़ नो शेम, इसमें कोई शर्म नहीं है। इन डूइंग, करने में, मैनुअल, हाथ से, वर्क, काम, एंड लेबर्स, और मेहनत मजदूरी, ठीक है। यानी दस्ती कहते हैं, दस्त हाथ को कहते हैं। हाथ से काम करने और मेहनत करने में कोई शर्म नहीं है, कोई आर नहीं है, सही है। देयर इज़ एन इमेंस, इमेंस का मानी होता है शदीद, बहुत ज़्यादा, सही है ना, मतलब बहुत ज़्यादा में इसमें आता है मानी इमेंस, यानी देयर इज़ एन इमेंस स्कोप, गुंजाइश, वसअत इन टेक्निकल एजुकेशन, तकनीकी तालीम, फॉर वी वांट, जो कि वी वांट हम चाहते हैं, टेक्निकली तकनीकी तौर पर, क्वालिफाइड तकनीकी तौर पर अहल लोग, पीपल लोग, वेरी बेडली, बेडली का मानी बुरे तरीके से नहीं करेंगे, इधर यहाँ करेंगे अशद, सुनिए सख्त, अशद। तो इसका मुकम्मल तफसीर ये बन जाएगा तर्जुमा के तकनीकी तालीम में बहुत ज़्यादा वसअत है, गुंजाइश है कि हम तकनीकी तौर पर अहल अफराद को यानी क्वालिफाइड जो होते हैं, अहल होते हैं, उसके अहल अफराद को अशद चाहते हैं। किस में? मतलब कि टेक्निकली तौर पर, तकनीकी तालीम में, सही है। यू कैन लर्न बैंकिंग, कॉमर्स, यू लर्न बैंकिंग, कॉमर्स, ट्रेड, लॉ एट्सेट्रा, यानी कि आप बैंकिंग और कॉमर्स कहते हैं। कॉमर्स किसे कहते हैं? तिजारत को, सॉरी ट्रेड तिजारत को कहते हैं, कॉमर्स कहते हैं सनद में, ट्रेड तिजारत में, लॉ कानून में, सही है। तो ये मतलब आप बैंकिंग, कॉमर्स, ट्रेड, कानून वगैरह सीख सकते हैं। विच प्रोवाइड, जो कि मुहैया करते हैं, सो मैनी अपॉर्चुनिटीज़, सो मैनी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़, क्या कहते हैं? मौके, नो मनी अब, यानी जो अब बहुत ज़्यादा मौके फ़राहम करता है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो ऑलरेडी यू फाइंड, यानी आप पहले से ही आपको मालूम है, यानी आप पहले ही मालूम कर चुके हो, दैट न्यू इंडस्ट्रीज़, के नई जो इंडस्ट्रीज़ हैं, सनतें हैं, कारखाने हैं, आर बीइंग स्टार्टेड, शुरू हो चुके हैं, शुरू किए जा रहे हैं। न्यू बैंक्स, नए बैंक, न्यू इंश्योरेंस, नई बीमा पॉलिसियाँ और कंपनीज़, न्यू कमर्शियल फर्म्स आर ओपनिंग, यानी कि नए बैंक, नए बीमा कंपनियां, नए तिजारती इदारे खुल रहे हैं। एंड दे विल ग्रो एज़ यू गो ऑन, और वक्त के साथ साथ इनमें इजाफा होता जा रहा है। ग्रो मनी इजाफा होने को कहते हैं, होता जाएगा। विल मनी गागी के मानी होता है, यानी इसका क्या माना बन जाएगा? पहले से आपको मालूम है कि नए कारखाने शुरू किए जा रहे हैं, नए बैंक, नए बीमा कंपनियां, नए तिजारती इदारे खुल रहे हैं, और वक्त के साथ साथ इनमें इजाफा होता जाएगा, सही है। नो दीज आर एवनेस, एवनेस का मानी होता है रास्ते, एंड फील्ड्स शोबे कहते हैं, ओपन टू यू, आपके लिए खुले हैं, यानी कि आप ये रास्ते और मैदान आपके लिए क्या है? खुले हैं, सही है। मैदान का क्या मतलब कि शोबे। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। थिंक ऑफ देम, उनके बारे में सोचो।
تھنک آف دیم، ان کے بارے میں سوچو، اینڈ ڈائیورٹ یور اٹینشن ٹو دیم، اور ان کی طرف کیا کرو، اپنی توجہ لگا دو، یعنی مبذول کر دو. اٹینشن توجہ کو کہتے ہیں. ڈائیورٹ رخ تبدیل کرنا موڑنا، ہم شروع میں یہ لفظ پڑھ چکے ہیں. اینڈ بلیو می، اور مجھ پر یقین کرو، یعنی کہ میرا یقین مانو. یو ول دیر بینیفٹ، آپ کو فائدہ ہوگا. یور سیلفس، تم خود کو، یعنی کہ تمہیں خود کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. بینیفٹ فائدے کو کہتے ہیں. مور دین سے زیادہ. میئرلی گوئنگ ان فار گورنمنٹ سروس، ٹھیک ہے، سرکاری نوکری سے. اینڈ ریمیننگ دیر، اور وہاں پر رہنے سے، مطلب وہاں آپ کو صرف سرکاری ملازمت میں جانے اور وہاں رہنے سے زیادہ فائدہ ہوگا. صحیح ہے. تو ان واٹ آئی شوڈ سے، میں کیا کہوں گا کہ سرکل آف کلرکشپ، یعنی کلرک شپ کا ایک حلقہ. ورکنگ دیر کو کیا کرتا ہے، ورکنگ دیر فرام مارننگ ٹل ایوننگ ان موسٹ ڈنگی اینڈ انکمفرٹیبل کنڈیشن، یعنی کہ ورکنگ وہ کام کرتا ہے مارننگ صبح سے لے کر ٹل ایوننگ شام تک. اینڈ موسٹلی وہ ڈنگی گندے اس کو کہتے ہیں یا برے حالت میں. اینڈ کمفرٹیبل یعنی کہ کمفرٹیبل آرام دہ کہتے ہیں، انکمفرٹیبل غیر آرام دہ کنڈیشن حالت کو کہتے ہیں. مطلب قائد اعظم اسٹوڈنٹ کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مطلب کہ سرکاری نوکری ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کے بارے میں سوچو اور اپنی توجہ ان کی طرف مبذول کرو، اور میں یقین کرو کہ وہاں آپ کو صرف سرکاری ملازمت میں جانے اور وہاں رہنے سے زیادہ فائدہ ہوگا. میں کہوں گا کہ کلرکشپ کا ایک حلقہ صبح سے شام تک کیا کرتا ہے، وہاں کام کرتا ہے زیادہ تر گندے اور غیر آرام دہ حالات میں. یعنی کہ گندے اور غیر آرام دہ حالات میں کا مطلب یہ ہے کہ جس میں مطلب کہ بورنگ وغیرہ ہوتا ہے، یا کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا ترقی کے مواقع بہت کم ہوتے ہیں. اچھا نیکسٹ پہ ہے یو ول بی فار مور ہیپی، اور تم بہت خوش ہوں گے. اینڈ فار مور پرسپیریس کے مطلب خوشحال ہوں گے. ود فار مور اپرچونیٹیز، اور حاصل کرو گے کیا، کئی مواقع. ٹو رائز، بڑھنے کے. اف یو ٹیک ٹو کامرس اینڈ انڈسٹری، اگر آپ صنعت اور تجارت میں جاتے ہو تو آپ کو کیا ہوگا، بہت کئی مواقع ملیں گے، آپ خوشحال ہوں گے اور آپ ترقی کریں گے اور خوش ہوں گے. سب سے بڑی بات، اگر آپ تجارت اور صنعت کو اپناتے ہیں تو آپ ترقی کے بہت سے زیادہ مواقع کے ساتھ کہیں زیادہ خوش اور کہیں زیادہ خوش ہوں گے. وہ کہیں کی بات نہیں ہے کہ کبھی کی بات نہیں ہے، کہیں زیادہ مطلب بہت زیادہ خوش ہوں گے. اینڈ ویل دس بی ہیلپنگ ناٹ اونلی یور سیلف بٹ آلسو یور اسٹیٹ، یعنی اور اس طرح نہ صرف آپ کیا ہے بلکہ آپ خوش ہوں گے بلکہ آپ کی ریاست کی بھی مدد کر رہے ہوں گے. یعنی آپ خود کی مدد نہیں کر رہے ہوں گے بلکہ ریاست کی بھی مدد ہو رہی ہوگی اس کام میں. آگے نیکسٹ ہے آئی کین گیو یو ون انسٹینس. انسٹینس کا مطلب ہوتا ہے ایگزامپل، یعنی میں آپ کو ایک مثال دے سکتا ہوں. آئی نو اے ینگ مین، میں ایک نوجوان کو جانتا ہوں. نو مانی جاننا، ینگ مانی نوجوان. ہو واز ان گورنمنٹ سروس، جو سرکاری ملازمت میں تھا یا جو سرکاری ملازم تھا، جو سرکاری نوکری کرتا تھا. فار ایئرز اگو، 4 سال پہلے. 4 ایئرز اگو، 4 کہتے ہیں 4 کو، ایئرز اگو مانی پہلے. ہی وینٹ انٹو اے بینکنگ کارپوریشن ان 2200 روپیز، وہ 200 روپے پر بینکنگ کارپوریشن میں چلا گیا، یعنی وہ ایک کمپنی، بڑی کمپنی اس میں چلا گیا. بیکاز ہی اسٹڈیز دا سبجیکٹ آف بینکنگ، وہ بینکنگ کے بارے میں جانتا تھا یا اس کے مطلب مضمون پڑھ رہا تھا یا اس کا یہ مضمون تھا. اینڈ ٹوڈے، اور آج ہی از مینیجر، وہ مینیجر ہے ان ون آف دیئر فرمز، ان کمپنیوں میں سے ایک کمپنی کا وہ مینیجر لگ چکا ہے. اینڈ آر ڈرائنگ، اور وہ نکال رہا ہے 100 روپیز اے منتھ ان جسٹ 4 ایئرس، یعنی کہ اور صرف 4 سال میں 1500 روپے ماہانہ ڈرائنگ کرتا ہے یا نکالتا ہے یا اس مہینے سے کماتا ہے. اس آپ سمجھ رہے ہیں کہ 200 کہاں تک پہنچ گیا، 1500 تک، یعنی کیونکہ وہ بینکنگ کا مضمون پڑھتا تھا اور جو ایک ان کی فرم میں مینیجر ہے اور صرف 4 سال میں 1500 روپے ماہانہ ڈرائنگ کماتا ہے. تو آگے ہے دیز آر دا اپرچونیٹیز ٹو ہیو، یہی وہ مواقع ہیں جو آپ حاصل کر سکتے ہیں. آئی ڈو امپریس اپن کا معنی ہوتا ہے میں مطلب کہ زور دوں گا یا توجہ، یعنی کہ اس پر بات پر زور دینا چاہوں گا. یو نو، آپ جانتے ہو، یو نو تم جانتے ہو. ٹو تھنک ان دیز ٹرمز، ان اصطلاحات کے ٹرمز اصطلاحات کو کہتے ہیں. لیکن آپ ادھر کریں گے کہ حوالہ، صحیح ہے نا، ان حوالوں کے متعلق آپ بھی ان معاملات میں سوچیں، یعنی کہ آپ کو ان معاملات، ان باتوں پر کیا کرنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، ان ٹرمز پر غور کرنا چاہیے. صحیح ہے. تو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو مطلب کہ پارٹس تھوڑے سے زیادہ ہو گئے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو ان کی سمجھ آ گئی ہوگی. میں نے بہت کوشش کی آسان کرنے کی، مطلب ٹائم تو لگا ہے لیکن امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا لگا، اس سے فائدہ ملا ہوگا. تو ٹرانسلیشن میں سے اگر کسی لفظ کی، کسی جملے کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی جو ایکسرسائز ہے اس کی طرف چلیں گے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. شکریہ.